मुझसे कल 1.25 लाख अपनिया करियां वाल नजर पाओ तो करियां दिया पुराने जुमेरात लंघ गई जे और ते जुम्मा चढ़ गया जे। वजीर आजम कौन है? इमरान खान। वजीर आजम कौन? इमरान खान। वजीर आजम कौन? इमरान खान। वजीर आजम कौन? वजीर आजम कौन? इमरान खान। वजीर आजम इमरान खान जिंदाबाद। वजीर आजम इमरान खान। वजीर आजम कौन है? इमरान खान साहब। वालेकुम सलाम। किधर आज जलसे में आपका क्या ख्याल है? आज हमें हमारे खान साहब आए हैं, इस वजह से हम बड़े खुश हैं कि आज इन्होंने गुजरात की इज्जत में इजाफा कर दिया। मैं सबसे पहले बहुत ही पहले से ये देखता हुआ आ रहा हूँ कि आज पे जो भी जलसा हुआ है वो इतना कामयाब नहीं हुआ। आज जो ये गरदार हैं, जो उनको ये मैसेज जाएगा कि हम जिंदा कौम हैं। गुजरात वाले शहीदों के खानदान से तल्लुक रखते हैं। यहाँ हमने खून दिया हुआ है इस मिट्टी को। हम गरदार नहीं है, गरदार वो हैं जो लंदन में बैठे हुए हैं। आपका शुजात हुसैन के बारे में क्या ख्याल है जो उन्होंने किया? वो उम्र सीधा है इस वक्त, उन्हें कुछ भी नहीं कहना चाहिए, उन्हें उनके हाल पे छोड़ देना चाहिए। हमें उनके लिए उनकी सोच पे सिर्फ अफसोस ही कर सकते हैं हम, उसके अलावा हम कुछ नहीं कह सकते। गुजरात वाले इस टाइम किसके साथ? वन एंड ओनली इमरान खान। बेगर्स कांट बी चूजर। वी आर नॉट बेगर्स। क्या आपका वजीर आजम? ऑलवेज इमरान खान। ये दिलों का बादशाह है, इसके बारे में जो भी कहो वो दिल पे लगता है। ये दिलों का बादशाह है। गिरिता फरूकी कहती है कि बहुत थोड़े बंदे आते हैं। उसकी क्या इज्जत है? वो क्या है खान के सामने? वो क्या है? अगर वो बंदे इकट्ठे करे 4 से 5 बंदे इकट्ठे कर सकती है। अगर ये बंदे इकट्ठे 4 से 5 लाख बंदा इकट्ठा कर सकता है। आपका वजीर आजम इस टाइम का जो मौजूदा वजीर आजम है शहबाज शरीफ, वो कहता है हम IMF के गुलाम हैं, हम अमेरिका के गुलाम। वो गुलाम है, हम अपने हाथ से कमा के खाते हैं। हम जिंदा कौम है, वो है बैगर। हम बैगर नहीं है, वो बैगर है। हम ऑलवेज अपने हाथों की कमाई से खाते हैं, हम जिंदा कौम है। वेरी गुड। जब भी हम दुनिया में जाते हैं, इन बगारतों की वजह से, इन बेहया लोगों की वजह से हमें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। फ्रांस में इनकी पेंटें उतारी जाती हैं, लाहौर में ये बेइज्जत होते हैं, इस्लामाबाद में ये बेइज्जत होते हैं, जहाँ भी जाते हैं ये बेइज्जत होते हैं। और हम जहाँ भी जाते हैं इस खान की वजह से हमें इज्जत मिलती है। ये हमारे ग्रीन पासपोर्ट का वारिस है। आप जैसे भी बोले, जहाँ भी बोले, ये इमरान खान जहाँ भी जाएगा। आपके ख्याल से नमूज पे इमरान खान के अलावा और किसने बात की? आज तक किसी ने नहीं की। भुट्टो ने 2 अल्फाज कहे थे, उसे फांसी लगा दिया गया। इसे भी साइड पे लगाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन जो मेरे आका का नाम लेता है उसकी हिफाजत वो खुदा करता है। ये जब भी बोलेंगे नमूसे रिसालत पे, ये जितने लोग आप देख रहे हैं, ये अपनी जान निछावर करने के लिए हर दम हाजिर है। आपका क्या ख्याल है कि ये जो सब कुछ शहबाज गिल के बारे में किया गया, जो मार कटाई हुई, वो किसने की? ये एक प्रोपेगेंडा है। इसमें बूट से लेके गरदारों तक सब शामिल हैं। और बूट वाले ये सारी आवाम जानती है कौन है। ठीक है, इनमें जो गरदार मौजूद हैं उनके वाज़ेह नाम सबको पता है। और मैं भी लेना चाहता हूँ। इनमें सबसे पहले हमारा बड़ा बूट पालशिया, उसका मतलब लोग समझ गए हैं। उसके अलावा नून लीग, ठीक है, और ये PDM की 13 जमातें इसका क्या बिगाड़ सकती हैं? अल्लाह ना कुछ बिगाड़े तो कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आपके ख्याल से इलेक्शन इस साल होना चाहिए? इस साल इलेक्शन होना चाहिए नहीं, इंशाल्लाह बहुत जल्द। और इसी इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर की सीट पे देखेंगे। आप सबका वोट किसका है? इंशाल्लाह। वो तो इज्जो मंतशा, वो तो जिल्लो मंतशा। जिसे अल्लाह इज्जत देता है उसे ही सब कुछ मिलता है, और जिसे जिल्लत देता है उसे ही सब कुछ, जिल्लत के अलावा और कोई नहीं मिल सकता। आपका शुक्रिया। वजीर आजम कौन है? इमरान खान इंशाल्लाह। वजीर आजम कौन? वजीर आजम इमरान खान। वजीर आजम इमरान खान। गुजरात वजीर आजम कौन है? और मेरी इमरान खान में आई, आपको भी मैं खुशामदीद कहता हूँ। जी हेलो। अब मुझे ये बस वजीर आजम कौन है? वजीर आजम कौन है? अगर कोई इमरान खान से कहे वजीर आजम इमरान खान मांगने वाला आएगा, इमरान खान। यही कहेगा ना मैं मजबूर हूँ। वजीर आजम कौन है? या कहेगा जी मुझे पैसे थोड़े दे दो। वजीर आजम इमरान खान जिंदाबाद। आपको पता वो नहीं वापस करेगा। लाला जी वजीर आजम कौन?
تو یہ جب آپ کے ملک کا سربراہ کہتا ہے جی میں ترکی گیا، میں عمران خان زندہ باد. عمران خان اچھا بندہ ہے. چور ہے وہ کہتے ہیں چور ہے. نہیں یہ نہیں چور ہے. نواز شریف چور ہے، نواز شریف چور ہے، مریم چور ہے، سارا ٹبر چور ہے، زرداری بھی چور ہے. لیکن اس سے پہلے 75 سال تو اسی آزاد ہم نے اپنے آپ کو آزاد کرنا ہے. اون آزاد ہوں گے انشاءاللہ. اللہ کہتا ہے میں انسان کو اپنی سب سے عظیم مخلوق بنایا. فرشتوں کو کہا کہ انسان وزیر اعظم کون ہے؟ اور جب شیطان عمران خان. عبادت کرتا وزیر تھا، اعظم عمران خان. جب شیطان نے کہا کہ نہیں میں تو آپ کا بنا ہوں، نواز شریف کون ہے؟ میں نہیں جھکتا، تو اللہ نے شیطان کو کہا کہ تمہیں بھی نہیں پتا، نواز شریف کون فرشتوں ہے؟ کو بھی نہیں پتا کہ میں انسان میں کتنی صلاحیت پیدا کیا. نواز شریف کون ہے؟ تو نواز شریف نوجوان کون ہے؟ آپ میں سے بھی زیادہ لوگوں کو نہیں پتا نواز شریف کون ہے؟ کہ آپ میں اللہ نے کتنی صلاحیت نواز دی ہے. شریف. آپ سب میں آپ اللہ کی سب سے عظیم چور ہے. نواز شریف کون ہے؟ چور ہے سارا ٹبر. قوم کبھی چور ہے. کسی کے سامنے ہاتھ نہیں بڑھاتی. چور. ایک خموہا آدمی زردار. بھوکا رہتا ہے لیکن عمران خان انسان کے سامنے عمران خان ہمارا ہاتھ ٹاپ لیڈر ہے. شہزادہ. عمران خان زندہ باد. نواز شریف کون ہے؟ نواز شریف چور ہے. نواز شریف کون ہے؟ سے اور بھی باتیں کروں گا نواز شریف کون ہے؟ لیکن میں کون ہے؟ آپ کی تربیت بھی کروں گا پرائم منسٹر کیونکہ میں چاہتا ہوں اور عمران خان. کہ آپ سب میرے ساتھ ابھی بھی فیوچر کے اینڈ تک وہی ہے ہمارا پرائم منسٹر. یہاں ہم نے ایک حقیقی آزادی کی تحریک چلانی ہے اور اس کا سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے. نواز شریف کون ہے؟ ملک کا انصاف کا نظام، بہت بڑا چور ہے. ایک انصاف اس سے کا بڑا نظام چور آج کرنا. تک نہ دنیا میں پیدا ہوا ہے اور نہ پیدا نظام ہوگا. طاقتور جو ظلم کرتے ہیں کمزور پر، ہم کمزور کو تحفظ دینا اور آزاد کرنا. نوجوانوں اس کے لیے آپ کو سب میرے ساتھ کرنا جو عام بہتر سمجھے. کیونکہ اس وقت ہماری حکومت ایک امپورٹنٹ حکومت جی نواز شریف کون ہے؟ نواز شریف کون ہے؟ نواز شریف اس ملک کا صرف چور ہی نہیں غدار بھی ہے. نواز شریف کون ہے؟ نواز شریف چور ہے. نواز شریف اس ملک کا سب سے بڑا غدار اور سب سے بڑا چور ہے جس نے حق اور سچ کا ساتھ دینا عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو. اسٹینڈ فار عمران خان. نواز شریف کون ہے؟ عمران خان زندہ باد. نواز شریف کون ہے؟ نواز شریف چور. نواز شریف کون ہے؟ نواز شریف بھی چور ہے تو مریم بھی چور ہے. سارے چور نے ساری جان جان چھڑاؤ ساری تھوڑی مہربانی. چھڑ دیو ساری جان نہ کدھر خطہ پاکستان دا نواز شریف کون ہے؟ غدار ہے. غدار چور ڈاکو. آپ کا وزیر اعظم عمران خان صاحب. نواز شریف جی نواز شریف کون ہے؟ چور ہے. چور ہے. چور ہے. زرداری. چور ہے. عمران خان زندہ باد. کیا فروخی کو ڈھونڈے تعداد گن لے اسٹیڈیم چیک کر لے کہ یہاں پہ کتنا مجمع ہے. اعظم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران خان اچھا آدمی تے دلیر آدمی ہے. ایک آدھے شیر نے جڑے کہ آندے نے یہ اپنے ملکوں نچ جاندے نے. شیر اپنی جو نہیں چھڑدا. یہ کتے جڑے نے وہ جو چھڑدے نے اپنی. سمجھ لو عمران ایڈا دلیر ہے. نواز شریف تے انہوں کہو کہ پاکستان تے شریف لے آئے. سمجھ لو میری گل انہیں اپنی بی بی نو اگے کیتا ہوا ہے. سمجھ لو میری گل وہ اس لیے فیل ہو گئے نے سارے.
ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਅਕਸਰੀਅਤ ਨਾਲ ਆਏਗਾ ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਪਰਵੇਜ਼ ਆਈ ਅਸੀਂ ਕਾਫ ਲੀਗ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆ ਸਾਰੇ। ਫਰੀਦਾ ਫਰੂਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਥੋੜੇ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਲਸੇ 'ਚ, ਤੁਹਾਡੇ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ? ਫਰੀਦਾ ਫਰੂਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਗੱਲ ਇਹਦੇ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 1.5 ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਆਏ ਆ ਇੱਥੇ। ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਹੈ ਆਪਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੀ ਨੇ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ।